अस्सलामु अलैकुम 47 न्यूज स्टूडियो में खुशामदीद। मैं हूँ इफ्जा फारूक। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज हेडलाइन। लॉयर औरकजई पासकई के मकाम पर दो कबीलों फेरोज खेल और ज़िला खैबर अकाखेल के दरमियान हदबंदी के तनाज़े पर लड़ाई में जिरगे की कोशिशों से फायरबंदी हो गई। इस हवाले से डिप्टी कमिश्नर ज़िला औरकजई मोहम्मद खालिद ने कहा कि ज़िला इंतज़ामिया औरकजई और खैबर के ताउन और कोशिशों से जिरगा ने दोनों कबीलों के दरमियान लड़ाई बंद करते हुए फायरबंदी की। लड़ाई के दौरान अकाखेल कबीले के जाबहा के एक शख्स को उनके हवाले कर दिया गया। फेरोज खेल कबीले ने अकाखेल कबीले के एक शख्स को यरगमाल बनाया था, उसको भी अकाखेल कबीले के हवाले कर दिया। फेरोज खेल कबीले और अकाखेल कबीले के दरमियान गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए तेगा रख दिया गया। अगर किसी भी फरीक ने खिलाफ वर्जी की तो 5 करोड़ रुपए जुर्माने के साथ साथ कानूनी कार्रवाई की जाएगी। 29 मई से पासकई हदबंदी के तनाज़े के हल के लिए जिरगों का सिलसिला शुरू किया जाएगा। ज़िला खैबर और ज़िला औरकजई से मसले के हल के लिए जिरगा मेंबरान का इंतखाब किया गया है, जो कि इन दोनों फरीकीन के दरमियान जिरगा सालसान किरदार अदा करते हुए तनाज़े का हल निकालेंगे। लाहौर पुलिस का जराइम पेशा अनासिर के खिलाफ क्रैकडाउन जारी है। रायवेंड पुलिस ने मुख्तलिफ कार्रवाइयों में 3 मुलजिमान गिरफ्तार कर लिए। गिरफ्तार मुलजिमान में उमर शफीक और अवैस शामिल हैं। मुलजिम उमर के और शफीक के कब्जे से 1 किलोग्राम चर्स बरामद हुई। मुलजिम अवैस के कब्जे से नाजायज असलहा, पिस्टल और गोलियां बरामद हुई। मुलजिमान के खिलाफ मुकदमा दर्ज है, मजीद तहकीकात जारी है। क्रिमिनल्स के खिलाफ कार्रवाइयों में तमाम तर वसाइल बरोएकार लाए जा रहे हैं। SP सदर हफीजुर रहमान बुगटे। हंगो इन्वेस्टिगेशन पुलिस की कामयाब तहकीकात के बाद 3 बेटियों को कत्ल करने वाला बाप समेत मुतादिद मुजरिमों को सजा दी गई, जबकि दीगर मुकदमात में गिरफ्तार मुजरिमों से तफ्तीश जारी है। इस हवाले से SP इन्वेस्टिगेशन जिला हंगो अरशद महमूद ने इन्वेस्टिगेशन पुलिस की कारकर्दगी के हवाले से प्रेस ब्रीफिंग के दौरान सहाफ़ियों को बताया कि इन्वेस्टिगेशन पुलिस के बेहतरीन तफ्तीश की बदौलत मुतादिद मुजरिमों को सजाएं हुई। महदूद वसाइल में तफ्तीशी ऑफिसरान बेहतरीन काम कर रहे हैं। एक खातून जो कि हंगो से कई माह पहले लापता हुई थी, लापता होने के बाद कई माह बाद पुलिस ने उनका पता लगाया गया और फिर मफरूर के घर पर छापा मारा गया, भारी असलहा बरामद किया गया। रेप टू अटेम्प्ट केसेस में मुलजिमान गिरफ्तार हुए हैं। मुनशियात और कत्ल केसेस के इंटेरोगेशन जारी है। उन्होंने कहा कि इसके साथ जाली करेंसी के कारोबारी अफराद को गिरफ्तार करें और मुतादिद गाड़ियां बरामद की जो कि जाली करेंसी के कारोबार के लिए इस्तेमाल होती थी, पकड़ी गई। जाली करेंसी स्टेट बैंक भेज दी गई, जिसके तहकीकात जारी है। 2 मुलजिमान गिरफ्तार हैं, मजीद को गिरफ्तार करेंगे। उन्होंने कहा कि 2018 में 3 बेटियों को कत्ल करने वाले बाप को गिरफ्तारी के बाद मकतूल बाप को कैफीर किरदार तक पहुंचाया। अदालत ने उनको सजा दी है। ये हंगो इन्वेस्टिगेशन ऑफिसर और इनके अमले की बेहतरीन कारकर्दगी का सबूत है। हम मजीद कोशिशें करेंगे कि मुजरिम का सही तफ्तीश करके उनको कैफीर किरदार तक पहुंचाएं और मजलूमों को इंसाफ मिले। ये यहाँ पर मेरे तकरीबन 2-2.5 माह हो चुके हैं। तो इस दौरान हमने इन्वेस्टिगेशन में बहुत से काम हमने किए और बदकिस्मती से दरमियान में रमज़ान की वजह से या कोरोना की वजह से फिर हम वो न कर सके, आपके साथ शेयर न कर सकते। तो वो आज इस सिलसिले में मेरी DPO साहब के साथ बात हुई थी। DPO साहब ने फिर मुझे कहा कि आप इस सिलसिले में मीटिंग भी कर लें। जो चीज़ पुलिस की ने इस 2-2.5 माह में जो कार्रवाई की है, जो काम किए हैं, ख़ास तौर पर इन्वेस्टिगेशन विंग ने, वो तकरीबन आप लोगों के साथ में शेयर कर दूं। इससे पहले मैं यहाँ पर पोस्ट एज SP इन्वेस्टिगेशन, उस दौरान भी हमारे बहुत से केसेस थे जो उस वक़्त हमारी टीम जो थी उसने इनको इन्वेस्टिगेट किया। बहुत से ब्लाइंड केसेस थे, बहुत से इंतहाई मुश्किल केसेस थे जिनको उन लोगों ने इन्वेस्टिगेट किया। फिर उसके बाद मुलज़िम उसमें गिरफ़्तार किए, केसेस कोर्ट में भेजे, फिर वहाँ पर एविडेंस हुई और अल्हम्दुलिल्लाह कि उसमें बहुत से केसेस ऐसे हैं कि जो वो सज़ा हुए। उसमें मैं आपके साथ एक शेयर करूंगा। हमारा थाना सदर का केस था, एक बच्ची सी, उसके साथ रेप हुआ था और उस केस की उस वक्त जो इन्वेस्टिगेशन थी हमारे एक सब इंस्पेक्टर थे तारिक उस्मान साहब, उन्होंने की थी और मेरी मौजूदगी में की थी। उसमें जो गाइडलाइन उनको हो सकी वो मैंने दी और अल्हम्दुलिल्लाह कि वो केस जब चला इसमें ट्रायल में, तो अभी उसके रिसेंटली 2 माह पहले उसका फ़ैसला हुआ। उसमें उस मुलज़िम को डेथ सेंटेंस दी गई
اور اسی طرح ہمارے پاس ایک ٹرپل مرڈر کا کیس تھا اس دور میں. باپ نے اپنی بیٹیاں مروائی تھیں 3, اپنے بھائی کے ذریعے چچا نے بھتیجیاں اپنی ماری تھیں. اس کیس کی انٹروگیشن ہوئی, انویسٹیگیشن ہوئی تھی. اس وقت شبراز خان ہمارے سب انسپکٹر جو آج انسپکٹر ہیں, انہوں نے اس کی تھی تفتیش کی تھی, اور صحیح طریقے پر تفتیش کے ساتھ یہ ہوا کہ وہ مقدمہ بھی سزا ہوا. اس میں ان میں پنجاب بھر کی طرح جہانیہ میں بھی انسداد ڈینگی مچھر کے بارے میں آگاہی مہم واک کا اہتمام کیا گیا, جس میں پاپولیشن ویلفیئر ڈپارٹمنٹ, میونسپل کمیٹی, محکمہ زراعت توسیع, محکمہ صحت اور تمام ماکاتاب فکر کے شہریوں نے بھرپور شرکت کی. واک کی قیادت اسسٹنٹ کمشنر جہانیہ محمد بابر سلیمان نے کی. واک کے اختتام پر اسسٹنٹ کمشنر جہانیہ محمد بابر سلیمان نے واک کے شرکاء سے گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ کورونا SOPs پر عمل کرنے کے ساتھ ساتھ یہ بھی ضروری ہے کہ ڈینگی مچھر کے بارے میں شہریوں کو بھی آگاہی فراہم کی جائے تاکہ بروقت احتیاطی تدابیر اختیار کرنے سے اس موذی مرض سے بچا جا سکے. اس سے ذرا سی احتیاط سے زندگی کو محفوظ بنایا جا سکتا ہے. ڈینگی سے بچاؤ کے لیے یہ بھی ضروری ہے کہ شام کے وقت گھر سے بلا ضرورت نہ نکلا جائے. صفائی کا خاص خیال رکھا جائے کیونکہ صفائی ڈینگی کے دشمن ہے. اگر خدا نخواستہ ڈینگی بخار کی شکایت ہو تو خوف نہیں, احتیاط کی ضرورت ہے اور اپنے ارد گرد کے ماحول کو ماحول دوست بنائیں. ڈپٹی ڈسٹرکٹ ہیلتھ آفیسر ڈاکٹر محمد زہیب صادق نے کہا ہے کہ ڈینگی مچھر کوئی جان لیوا نہیں ہے, بس احتیاط ہی اس کا اصل علاج ہے. تحصیل پاپولیشن ویلفیئر آفیسر جہانیہ محمد فیاض نے کہا کہ سر میں درد, بخار, جسم پر خارش اور دھبا اور متلی کی شکایت کی صورت میں فوراً اپنے قریبی اسپتال یا معالج سے رابطہ کرے. اسسٹنٹ ڈائریکٹر محکمہ زراعت توسیع جہانیہ مظہر حسین کلیم نے کہا کہ دیہی علاقوں میں بارش کا پانی کھڑا رہنے سے بھی ڈینگی مچھر کے انڈے, لاروا اور مچھر پیدا ہونے کا امکان ہے. اس لیے پانی بارش کا ہو یا عام, اس کی نکاسی کا فوری اقدامات اٹھائے جائیں. خصوصی شرکت چیف آفیسر میونسپل کمیٹی جہانیہ علی رضا, اسپیشل برانچ جہانیہ سرکل کے انچارج چودھری سیف اللہ, ریسکیو انچارج محمد ندیم اور شہریوں کی کثیر تعداد نے شرکت کی. قصور چوکی سبزی منڈی پولیس کی قہوہ خانوں کے خلاف کارروائی. کوٹ پکا قلعہ سے 4 لڑکیوں اور 2 لڑکوں کو رنگے ہاتھوں گرفتار کر کے مقدمہ درج کر لیا گیا. DPO قصور عمران کشور اور DSP سٹی یعقوب آباد کے احکامات پر عمل کرتے ہوئے SHO افتخار جویا کے سپرویژن میں چوکی سبزی منڈی کے انچارج طاہر خان, سب انسپکٹر نے قہوہ خانے کے خلاف کارروائی کرتے ہوئے 4 لڑکیوں فوزیہ بی بی, صبا بی بی, بشیرہ بی بی, فرح بی بی اور 2 لڑکوں محمد عارف عرف عاشق, راشد علی کو حرام کاری کرتے رنگے ہاتھوں گرفتار کر لیا. مخبر کے ذریعے اطلاع ملی تھی کہ عارف عرف عاشق نے اپنے گھر پکا قلعہ میں قہوہ خانہ بنا رکھا ہے جس کی سرپرستی نقاش ولد بلا مسیح کرتا ہے, جس پر چوکی سبزی منڈی پولیس کے انچارج طاہر خان نے اپنی ٹیم اور لیڈی کانسٹیبل کے ہمراہ فوری کارروائی کرتے ہوئے چھاپا مارا تو ملزمان زناکاری کے لیے برہنہ حالت میں بوسو کنار کر رہے تھے, جنہیں گرفتار کر کے مقدمہ درج کر کے ملزمان کو حوالات میں بند کر دیا ہے. DPO قصور کی طرف سے کارروائی پر چوکی سبزی منڈی کے انچارج طاہر خان کو شاباش دی گئی. اس موقع پر یعقوب آباد DSP سٹی سرکل نے کہا کہ ایسے نوجوانوں جو ہے وہ نسل کو تباہ کر رہے ہیں اور معاشرے میں بے حیائی پھیلانے کا سبب بن رہے ہیں, کسی صورت معافی کے حقدار نہیں ہیں, ان کے ساتھ سختی سے نمٹا جائے گا. DIG آپریشن ساجد کیانی کے احکامات کی روشنی میں لاہور پولیس کا جدید ٹیکنالوجی کے استعمال سے مفرور مجرمات کے گرد گھیرا تنگ. ماڈل ٹاؤن ڈویژن میں اشتہاریوں کے خلاف کریک ڈاؤن میں 5 اشتہاری ملزمان گرفتار. اچرا پولیس کی کارروائی, چوری کے مقدمے میں فرار اشتہاری ملزم ندیم گرفتار. لیاقت آباد پولیس کی کارروائی, 3 سال سے مفرور اشتہاری ملزم یاسین گرفتار. گلبرگ پولیس نے بوگس چیک کے مقدمے میں مفرور اشتہاری ملزمہ ہرا ریاض کو گرفتار کر لیا. شادمان پولیس کی کارروائی, 3 سال سے بوگس چیک کے مقدمے میں مطلوب اشتہاری ملزم تنویر عباس گرفتار. نشتر کالونی پولیس نے فراڈ کے مقدمے میں مطلوب اشتہاری ملزمہ میری وسیم کو گرفتار کر لیا. ملزمان مزید تحقیقات کے لیے انویسٹیگیشن ونگ کے حوالے. SP ماڈل ٹاؤن آپریشنز, مفرور اشتہاری ملزمان کی گرفتاری کے لیے تمام صلاحیتیں بروئے کار لائی جا رہی ہیں. SP ماڈل ٹاؤن دوست محمد. پنجاب سامان انڈسٹریل اسٹیٹ سندر لاہور میں میٹنگ کا انعقاد کیا گیا جس میں تمام فیکٹری مالکان نے شرکت کی, جس کی قیادت تیمور صاحب اور رمضان صاحب نے کی. اور اس میٹنگ میں رضوان اعجاز فیکٹری آنر,
C144 ने भी स्टेट के मसाइल को उजागर किया और अपने ख्यालात का इजहार किया। समाजी कारकुन अदील शहजाद और चौधरी अब्दुल माजिद ने भी उनके इस पैगाम को सराहा। साहिवाल जिला इंतजामिया का लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ क्रैकडाउन जारी। कमिश्नर साहिवाल नवीज़न नादिर चट्ठा, डिप्टी कमिश्नर जिला साहिवाल बाबर बशीर की हिदायत पर चीचा वतनी, असिस्टेंट कमिश्नर शाहिद नदीम राना और चीफ ऑफिसर बल्दिया क़याम गनी ने अपनी टीम के हमरा कार्रवाई करते हुए शहर में लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने वाली 20 से ज़ायद दुकानें सील कर दी। असिस्टेंट कमिश्नर शाहिद नदीम राना का कहना था कि लॉकडाउन की खिलाफ वर्जी करने वालों के खिलाफ सख्त क्रैकडाउन किया जाएगा। किसी को भी लॉकडाउन के खिलाफ वर्जी करने की इजाज़त नहीं देंगे। शहरी गैर ज़रूरी घरों से बाहर ना निकले, मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं ताकि कोरोना की तीसरी खतरनाक वबा से बचा जा सके। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हम तमाम मुसलमानों बिलखुसूस पाकिस्तानियों को कोरोना वायरस जैसी मौजी मरज़ से महफूज रखे। अलहबरा में आज डेंगी डे मनाया गया। आवाम को मिसाली माहौल की फराहमी का आज़्म किया गया। डेंगी लार्वे के खात्मे को यकीनी बनाने के लिए अलहबरा इंतज़ामिया मुतहर्रिक डिप्टी डायरेक्टर एडमन आफ्ताब अहमद अंसारी की निगरानी में स्प्रे किया गया। अलहबरा का माहौल सफाई सुथराई और खूबसूरती में अपनी मिसाल आप है। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर अलहबरा एहतियात और जिम्मेदारी का मुजाहिरा करके इस वबा से महफूज रह सकते हैं। फरहत जबी अलहबरा हॉल्स, अदबी बैठक, क्लासरूम, स्टूडियो, लॉन्जो और दीगर तमाम जगहों पर स्प्रे कर दिया गया है। अलहबरा मॉल और कल्चरल दोनों कॉम्प्लेक्सेस पर इंसदाद डेंगी इंतजामात मुकम्मल कर लिए गए हैं। तर्जुमान अलहबरा। हेडलाइंस आपने जानी। मजीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए 47 न्यूज़।